अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ ताहिर मलिक और आज मंगल का रोज़ है और रोना पुराना ही है। रोना ये है कि ये निज़ाम जो है, ये जो रियासती मशीनरी है, जो ढांचा, ये किसके लिए काम करता है। ये एक मिलियन डॉलर क्वेश्चन है जिसका एक रुपए में जवाब है। ये निज़ाम जो है स्वाय अवाम के हर एक के लिए काम करता है। यही आज का मेरा मौजू है और मैं आपको ये समझा सिंपल सी एक बात, इस निज़ाम में ज़रा देखें कितना खूबसूरत निज़ाम है कि इस निज़ाम से 2-3 महीने हो गए ये बताने में कासर है कि जनाब आपके आइन में एक जगह लिखा है कि 90 दिन में इलेक्शन हो। वो इलेक्शन होगा नहीं होगा, कौन कराएगा, किसकी जिम्मेदारी है, किसने पैसे देने हैं, कब पैसे देने हैं, इलेक्शन कब होंगे, इसका कोई जवाब नहीं है। अजीब हर बंदे को ने एक रस्तू बना दिए कि अंदर की बात ये है, आर्टिकल फलां है, वो फलां है। अब हो ये रहा है, जो सिंपली जो आज का मेरा टॉपिक है वो ये है कि आपने सारी मशीनरी को, रियासत को, सारे इदारों को आमने सामने कर दिया। इस वक्त सूरत हाल ये है कि इलेक्शन कमीशन जिसने जनाब ये कराना है, जिसका जिम्मेदारी है कि वो फेयर और फ्री पाकिस्तान में इलेक्शन कराए, जो आइन की जिम्मेदारी है, वो चला गया जी सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़ा हो गया कि जनाब मुझे तो समझ नहीं आ रही कि सुप्रीम कोर्ट ज़रा हमें बड़ी तहम्मुल से प्यार के साथ पूछ रहे कि जनाब आप किस तरह तारीख दे सकते हैं, ये तो तारीख हमारा काम है। दूसरी तरफ वही इलेक्शन कमीशन जनाब आपकी पार्लियामान में भी पहुंच गया, हुकूमत को भी पहुंच गया कि बाजी एक्ट बदलें। ये तो कन्फ्यूजन है कि गवर्नर कौन होता है, सदर कौन होता है। सुप्रीम कोर्ट का तो काम नहीं ये तारीखें दे, इलेक्शन किस दिन होगी, पोनी हुई, ये हमारा एक जिम्मेदारी है। तो देखो कितने आराम से एक छोटे से सवाल का जवाब देने के लिए जो इतना बड़ा इदारे हैं, इतने बड़ी पार्लियामान है, इतने बड़े महकमे हैं, इतनी ज़्यादा एजेंसीज हैं, देखे किस तरह इन्होंने पूरे पाकिस्तान को पागल बना के रखा हुआ है। लो जी मैंने इलेक्शन कमीशन से काम शुरू किया कि इलेक्शन कमीशन का जो काम था वो चले गए हैं जनाब अपना पासन की पार्लियामान में चले गए हैं कि जनाब आप हमें बताएं, आप हमें गाइड करें। सुप्रीम कोर्ट में भी चले गए जी, हमें तो समझ नहीं आ रही तारीख किस तरह। और आज की कहानी ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने आज, आपको पता है 11 अप्रैल है, सुप्रीम कोर्ट ने एक नई, वो उसकी अपनी एक हुकूमत के साथ आमने सामने है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि भाई 10 अप्रैल को आप पैसे दे दें, ये पैसे ना देते थे छड्डा कि नहीं सी 11 अप्रैल को आगे मैं बताया इलेक्शन कमीशन जनाब की क्या सूरत हाल है। तो उन्होंने आज एक सील बंद एक रिपोर्ट जो है ना, वो तीनों जो जस्टिस हैं, ऑनरेबल जस्टिस, चीफ जस्टिस समेत, उनके दफ्तर में पहुंचा दी कि जनाब ये रिपोर्ट है। और उस रिपोर्ट में क्या होगा, अब तो बच्चे को पता है, आपकी कैबिनेट ने कह दिया कि जनाब हम तो पैसे नहीं दे सकते, पैसे तो हम दे के जाएंगे। अब उनकी कहानी सुन लें, पैसे की कहानी कितनी पेचीदगी डाल दी है उन्होंने कि जी हम आपके पास पैसे कितने हैं। अपना वो कैबिनेट ने कहा जी नहीं हम असेंबली के पास जाएंगे। और कल जो गुजर गया 10 अप्रैल को असेंबली में आपने बिल पेश कर दिया। अब असेंबली भी बड़ी समझदार, उन्होंने कहा नहीं ठहरे अभी हम इस पर बात करेंगे। ये जो बिल है ना अब कमेटी को देते हैं, कमेटी की रिव्यू करे। लो जी वहाँ पे कमेटी का रिव्यू शुरू हो गया। अब वो रिव्यू के बाद आएगा, फिर इसको मंजूर करेंगे या रिजेक्ट करेंगे, जो भी होगा बाद में होगा। मतलब पॉइंट ये है कि सारे इदारे आमने सामने हैं, कोई इदारा आवाम को, जो जमहूरियत की रूह है वो आपको कोई नज़र नहीं आएगी। वो जनाब अपना उनका फड्डा पड़ा होगा कि जी वो क्या होगा। इधर से जब आप एक और मीडिया के भी आ जाते हैं, मीडिया इससे भी ज़्यादा बड़ी कोई कॉमेडी नहीं। मीडिया में एक बंदे को सुनो तो आपको लगेगा कि जनाब कल, अब वो साबित कर रहे हैं, अब सारे वो फवाद चौधरी को कोड करते हैं, वो पीटीए के वकला को कोड करते हैं, और पूरी सोसाइटी एक आइडियली तकसीम का शिकार है। वो जिसको कहते हैं ना, एक नॉन डेमोक्रेटिक सोसाइटी, जिसमें जो रूल ऑफ लॉ नहीं होता, जिसमें जमहूरियत नहीं होती, जिसमें डेमोक्रेसी नहीं होती, उसकी निशानी क्या होती है? उसकी निशानी तो वो हर वक्त तकसीम रहती है। वो तकसीम अब ये है कि आज 11 अप्रैल को पूरा पाकिस्तान इस 2 तकसीमों में चला गया। एक तकसीम ये है जो फवाद चौधरी, पीटीआई या इमरान खान स्कूल ऑफ थॉट है, वो ये सीधी बात है, आर्टिकल 6 लग गया, पैसे नहीं देते। अब तो खैर ही नहीं हुकूमत की, क्योंकि दिस इज बिटवीन सुप्रीम कोर्ट एंड हुकूमत के दरमियान ये फटा है। और हुकूमत का नुमाइंदा कौन होता है? वो वजीर आजम होता है, चीफ एग्जीक्यूटिव। उसने पैसे नहीं दिए, 10 तक नहीं चलेंगे। तो इलेक्शन कमीशन का क्या, वो तो कह देंगे हमें पैसे नहीं दिए। पैसे किसने देने दिए? हुकूमत ने दिए। हुकूमत कौन चला रहा है? उसका हेड कौन है? शहबाज शरीफ। फाड़ लो उसको नहल हो जाए, सारी कैबिनेट को नहल कर दो। तो एक बार ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है जो, अच्छा इसमें भी 2 चैनल है। एक चैनल है जो सुप्रीम कोर्ट को समझते हैं सबसे मुकद्दस है, जो आइन के साथ है, वो उसके साथ खड़े हैं। एक वो है जो कहते हैं जी कि जनाब ये हुकूमत बिल्कुल सही कर रही है, इमरान खान ने तबाह बर्बादी कर दी थी इकॉनमी की, इकॉनमी ठीक कर रहे हैं, और बिल्कुल सही इकॉनमी सही कर रहे हैं, सही कह रहे हैं। 100 रुपये डॉलर सिर्फ बड़ा है, कोई इतना मसला नहीं। महंगाई 50% है, ये भी काबिल कबूल है। जो 100 रुपये की चीज़ है 150 रुपये की होगी है, तो ये करने दें इनको काम। तो यहाँ पे भी एक मीडिया में ये डिवीजन है।
اور یہ اس طرح کی خبریں کوئی مطلب کنسنسس نہیں ہے، کوئی ڈائریکشن نہیں ہے۔ ایک طرف تو یہ ہے کہ جناب آرٹیکل 6 لگ گیا کیونکہ آپ نے پیسے نہیں دیے، آپ کے آئین میں کوئی لچک نہیں ہے، کرسٹل کلیئر لکھا ہے کہ 90 دن میں الیکشن ہوگا۔ جب حکومت نے کہہ دیا ہمارے پاس پیسے نہیں ہے، وہ اگلی کہانی تو بعد میں شروع ہوگی نا کہ اہلکار نہیں ہے، سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، فلانا مسئلہ فلانا مسئلہ، وہ اگلی والی کہانی ہے، اس میں بھی نہیں ہے۔ تو مختصر یہ ہے کہ جناب پورا میڈیا، سوشل میڈیا، ادارے سارے ہر طرف آمنے سامنے ہیں۔ سوشل میڈیا میں دو پوزیشن ہے جی، کل کا دن بڑا خطرناک ہوگا، شہباز شریف کے آخری دن شروع ہو گئے، شہباز شریف بڑی لمبی جیل میں جائے گا، شہباز شریف نااہل ہوگا، حکومت پھنس گئی، آرٹیکل 6 لگ گیا، بغاوت ہو گئی، باغی ہو گیا، تو یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، سزائے موت ہوگی، فلاں ہوگا۔ اگر آپ کو لگتا ہے بالکل صحیح لگتا ہے کہ قانون تو یہ کہتا ہے، آپ دوسری طرف چلے جائیں، وہ کہتے ہیں جناب وہ تو اپنا انہوں نے، حکومت نے اس کا حل یہ نکالا، انہوں نے ایک نئی بحث شروع کر دی ہے کہ جی پارلیمنٹ سپیریئر ہوتی ہے۔ تو یہ اب ساتھ ان کو ابھی یاد آیا، یہ اس میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں شامل ہیں جو 30-35 سال پاکستان میں حکومت کر سکی ہیں۔ انہیں کل پرسوں ہی پتہ چلا کہ دنیا میں تو توہین عدالت نہیں ہوتی، دنیا میں تو تنقید آپ کرتے ہیں اور یہ ایکشن کو اچھا نہیں سمجھا جاتا عدالت کو تنقید کرنا، اس طرح آپ کو نااہل نہیں کرتی، وہ آپ کو 6 مہینے قید نہیں دیتی۔ اب ان کو یہ بھی یاد آ گیا کہ نہیں جی اب پارلیمنٹ سپیریئر میں ہوتی ہے، یہاں بیٹھ کے سارے فیصلے ہوں گے۔ اب پارلیمان میں کیا ہو رہا ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پارلیمان کا جو سارا استعمال ہے، جو بظاہر جو لاجیکل لگ رہا ہے، وہ سمپلی یہ ہے کہ کس طرح یہ الیکشن نہ ہو۔ ون لائن، ون باٹم لائن ہے جس کے گرد یہ پورا نظام مکمل طور پہ ایکسپوز ہو گیا۔ اس میں آپ کی پارلیمان شامل ہے، اس میں آپ کا میڈیا شامل ہے، اس میں ہمارا جو جتنا بھی ریاستی سٹرکچر ہے، جو حکمرانی ہے، حکومت ہے، سارے کہ آپ جو ایک سٹیزن ہے جس کا رائٹ ہے، وہ ایک سوال کا جواب آپ سے نہیں لے پا رہا 3 مہینے ہو گیا کہ یار ایک سمپل سا کہ عمران خان نے اچھا کیا، برا کیا، سیاسی طور پہ، اخلاقی طور پہ بد اخلاقی کی، اخلاقی کیا، ساری باتیں چھوڑیں، اس نے 2 اسمبلیاں توڑی ہیں۔ اب بتاؤ کہ یہ پاکستان کا جو 73 کا کانسٹیٹیوشن ہے وہ جمہوریت ہے اور اس کا رائٹ ٹو رول جو ہے وہ پیپل ریپرزنٹیشن کا ہے۔ ویئر از دی پیپل ریپرزنٹیشن؟ پنجاب میں کون حکومت کر رہا ہے؟ اور یہ بھی 3 مہینے کے بعد کیا ہوگا؟ KPK میں کون حکومت کر رہا ہے؟ وہاں 3 مہینے کے بعد کیا ہوگا؟ تو اس ساری ڈبیٹ کا جو میں مقصد آپ کو بتا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمارا جو پولیٹیکل سٹرکچر ہے اس میں سارے شامل ہیں، ہمارا جو ریاستی سٹرکچر ہے۔ میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ یہ سارے بڑے سمجھدار ہیں، یہ کسی سوال کا جواب دینے کی بجائے اس کو اتنا کمپلیکس کر دیتے ہیں، اس میں اتنے نئے اینگل ڈال دیتے ہیں، اتنے رفر ڈال دیتے ہیں کہ جناب آپ سر پکڑ لیتے ہیں۔ ہر بندے کو انہوں نے PhD لا بنا دیا ہے کہ اسمبلی میں فلاں طریقہ ہوتا ہے، فلانا ایکٹ ہوتا ہے، پاکستان میں یہ مسائل ہیں، الیکشن کمیشن کی یہ حدود ہیں۔ تو اس وقت ہو یہ رہا ہے کہ الیکشن نہیں ہو رہی، اس کے علاوہ کیا ہو رہا ہے؟ اس کے علاوہ سارے ادارے آمنے سامنے ہیں۔ الیکشن کمیشن حکومت کے سامنے ہے، الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کے سامنے ہے، سپریم کورٹ حکومت کے سامنے ہے، وہ بھی تقسیم ہے، اس میں بھی 2 طرح کے اسکول آف تھاٹ ہیں۔ حکومت جو ہے وہ پارلیمان کے ساتھ ہے، پارلیمان جو ہے وہ اپوزیشن کے خلاف ہے، اپوزیشن حکومت کے خلاف ہے، عمران خان حکومت کے خلاف ہے، فواد چودھری حکومت کے خلاف کہتا ہے کہ آرٹیکل 6 لگ جائے گا، حکومت کہتی ہے کہ انہوں نے بیڑا غرق کر دیا۔ شہباز شریف کا خیال ہے کہ یہ جو ساری جو اکانومی کی تباہی بربادی یہ عمران خان نے ساری سرنگیں لگائی تھی، ہاں وہ سزا کر رہے ہیں۔ عمران خان کہتا ہے کہ جناب یہ جب سے آئے انہوں نے پاکستان کو اکنومیکلی تباہ برباد کر دیا ہے، ہم نے 6% گروتھ رکھی تھی، ہم نے کرونا سے جنگ کی۔ کم پوائنٹ یہ ہے کہ کامن مین کو کوئی بات آسان زبان میں نہ سنانے والا ہے، نہ سمجھانے والا ہے، اور اس کی سمپل ریزن ہے، اس سے ریزن سمپل یہ ہے کہ یہ نظام میں عام آدمی کے لیے کچھ نہیں ہے۔ یہ جتنا کنفیوژن ہے، جتنا تضاد ہے، جتنی محاذرائی ہے، یہ اسی لیے رکھی گئی ہے کہ اسی محاذرائی میں یہ سسٹم چلتا رہے، تاکہ جب یہ محاذرائی تو ایک ہی صورت میں نکل سکتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ سارا نظام عام آدمی کی خدمت کے لیے اکٹھا ہو جائے، اس کی خدمت کرے۔ وہ اس نظام میں صلاحیت ہی نہیں ہے، لہٰذا یہ ایک لڑائی سے نکلیں گے، دوسری لڑائی میں چلے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی طاہر ملک کو اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔